Assalamu alaikum. ENG 101 असाइनमेंट नंबर 1 फॉल 2021 का सोल्यूशन आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। असाइनमेंट के टोटल मार्क्स है वो 20 है। डेट आप लोगों ने असाइनमेंट सिलेबस के पोर्शन में देख लेनी है। लेक्चर 1 से लेकर 13 तक कवर किए गए असाइनमेंट में और 2 सवाल दिए गए हैं। पैराग्राफ है, एक पैराग्राफ में आप लोगों ने MCQs फिल करने हैं और दूसरे में 2 प्लस आप लोगों ने करने हैं। क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ डायरेक्ट आप लोग कहते हैं skills. Purpose of creating is convenience and impair means tax. A passage has been given to a task student to practice carefully and answer the question. Basically, in commercial work, reading के बारे में क्या reading अच्छी है, एक ग्राफ दिया हुआ है और रीड करना है, उसके related information के लिए पास करना है. I have a dream. Public speech है difficult mathematical rights. Basically, I have agreed एक अवामी तकरीर है जो हमें कम्युनिटी शेयर हकों के खासकर मार्टिन लूथर किंग जूनियर ने 28 अगस्त 1963 को वाशिंगटन में जॉब एंड फ्रीडम के लिए मार्च के दौरान की थी। इसमें इन्होंने क्या कहा था कि deliver to our 250,000 civil rights supporters from the steps of the Lincoln Memorial in Washington DC. The speech was the definition movement of the civil rights movements. इसमें इन्होंने क्या कहा था, इसमें इन्होंने इकोनॉमिक्स सिविल राइट्स जो थी स्पोर्ट राइट्स उसमें वो शामिल हैं। इस बार की मुतहदा ताल्लुक किया था इसमें शहरी और माशी हकूक़ का ताल्लुक किया इसमें वाशिंगटन DC ये तकरीर जो शहरी हकूक़ की तहरीक का एक अहम लम्हा था। आज़ादी के ऐलान के हवाले से शुरू करते हुए इन्होंने जो है तकरीर आज़ादी के ऐलान के हवाले से शुरू किया था जिसने 1863 में लाखों गुलामों को आज़ाद किया। किंग ने मुशाहिदा किया कि 100 साल बाद निगरो अभी तक आज़ाद नहीं है। तकरीर के अख्तिताम की तरफ किंग अपने तैयार करदा मतन से मेरे पास एक ख्वाब है यानी आई हैव अ ड्रीम जब तकरीर ख़त्म हो रही थी थीम पर जज़वी तौर पर तरमीम के लिए रवाना हुआ, जिसका इशारा मलिहा जैक्सन की पुकार से हुआ। इन्हें ख्वाब के बारे में बताया मार्टिन तकरीर के इस हिस्से में जिसने सामीन को पुरजोश कर दिया। किंग ने ग़ुलामी और नफ़रत की सरज़मीन से पैदा होने वाली आज़ादी और मसावात के लिए अपने ख्वाबों को बयान किया। जॉन मिचम लिखते हैं कि एक ही तकरीर के साथ मार्टिन लूथर किंग जूनियर जेफरसन और लिंकन के साथ इन मर्दों की सिफ में शामिल हो गए जिन्होंने जदीद अमेरिका को तश्कील दिया और इस तकरीर को 1999 के स्कॉलर ऑफ पब्लिक एड्रेस के सर्वे में 20वीं सदी की आला जो अमेरिकी तकरीर का भी दर्जा दिया गया है। तो बेसिकली जो है आई हैव ड्रीम जो था उसका अमेरिकन एक्टिविस्ट मार्टिन लूथर किंग जूनियर का क्या काम, जूनियर की क्या राइट्स थी। व्हाट इशू डज मार्टिन लूथर किंग स्पीच एड्रेस। मार्टिन लूथर किंग की तकरीर किन मुस्तकिल यानी किन मसाइल पर तवज्जो देती है। तो जैसे कि उसका क्या था कि उसने क्या किया है, कंटिन्यूशंस ऑफ रेकिज्म्स किया है, नहीं, एंड ऑफ द रेकिज्म एंड एक्विजिशन ऑफ द सिविल एंड इकोनॉमिक राइट्स, बिल्कुल ऐसे ही था। उसमें बता देता हूँ यहाँ पर देखिए तीसरी लाइन में कि एंड टू द रेकिज्म इन द यूनाइटेड स्टेट्स एंड कॉल फॉर द सिविल एंड इकोनॉमिक राइट्स, वो अमन चाहता था। तो इसलिए क्वेश्चन जो नंबर 1 है इसका जो राइट आंसर वो ये है। उसके बाद दूसरी तरफ आते हैं हम कि व्हाट पुशेस किंग टू स्पीक आई हैव अ ड्रीम, यानी क्या बात बादशाह को बोलने पर मजबूर करती है, मैंने एक ख्वाब देखा। व्हाट पुशेस किंग ऑफ टी, क्या बात जो है वो मजबूर थी। ही रीड आउट दी एमेंसिपेशंस एंड प्रोक्लेमेशंस है, या फिर ही इज़ प्रोमोटेड बाय मलिहा जैक्सन, ही इज़ ओवरवेल्म्ड बाय द कवर्ड लिंकन हैड आस्क्ड हिम टू गिव द स्पीच। तो इसने यानी जो
کیا بات بادشاہ کو بولنے پر مجبور کرتی ہے کرتے ہوئے، یعنی اس نے آئی ہیو اے ڈریم پروموٹڈ بائی مدھیہ جیکسن کرائے، یعنی یہ دیکھیں یہاں پر لکھا ہے کہ یہاں پر اس کنگ ڈپارٹ فرام ہز پریپیئر ٹیکسٹ فار دی پارٹلی امپرووائزڈ پریوشنس آن دی تھیمس آئی ہیو اے ڈریم پروموٹڈ بائی دی ملیہ جیکسن کرائے، تو ظاہر سی بات ہے یہ پروموٹڈ بائی دی ملیہ جیکسن کرائے۔ نمبر 3 کی طرف آتے ہیں، فرام دی پیسج گیو ون ورڈ فور ٹو لیو، تو یہاں پر کہتا ہے جی کہ حوالے سے چھوڑنے کے لیے ایک لفظ دیں، یعنی پیسج کو دیکھتے ہوئے ایک ورڈ بتائیں چھوڑنے پر، تو ظاہر سی بات ہے اس نے ڈپارٹڈ ای ورڈ جو ہے وہ استعمال کیا تھا اس کو چھوڑتے وقت۔ یہاں پر وہ ادھر پریپیئرڈ اباؤٹ دی ٹیم فریڈم ایکوالٹی سیلری ہیٹڈ میگزم رائٹس وتھ دی، یہاں پر اس نے مینشن کیا تھا یہ اسپیچ کنگ ڈپارٹڈ فرام ہز پریپیئر فار ٹیکسٹ پر امپروز پروویژن آن تھیمس، یہاں پر اس نے یہ ورڈ استعمال کیا تھا اس تھیم کے حوالے سے۔ واٹ از دی نیم آف دی مارٹن لوتھر کنگ فرام اسپیچ، تو اس کا کیا نام تھا، ذرا سب کو پتہ ہی ہے کہ آئی ہیو اے ڈریم، اس کا یہ نام تھا۔ ان فرنٹ آف دی ہوم ڈز کنگ اسپیک، یعنی جو بادشاہ کس کے سامنے بولتا ہے، بادشاہ کس کے سامنے بولتا ہے، دی سول رائٹس پورٹر کے سامنے، ہز فرینڈ یا پھر لنکنس یا نیگوشیشن، تو ظاہر سی بات ہے سب کو پتہ ہے دی سول رائٹس پورٹر کے سامنے وہ اسپیچ کر رہے تھے۔ پیراگراف نمبر 2 کی طرف آتے ہیں، یہاں پر کہتے ہیں ریڈ دی پیراگراف کیئرفلی اینڈ بیس آن آئیڈیا ڈسکسڈ ان دی پیراگراف آئیڈینٹیفائی گیون اسٹیٹمنٹ ٹرو اور فالس، یہاں پر آپ لوگوں نے بتانا ہے پیراگراف کس بارے میں ہے کہ ان دی ریسنٹلی ایئر eventually biologists and conservationists have focused increasing attention on the tropical rainforest for two principal reasons. First, although these habitats cover only 7% of the earth and land surface, they contain more than half and the species in the entire world biota. Second, the forests are being destroyed so rapidly that they will mostly disappear within the next country. اچھا یہاں میں آپ کو ڈائریکٹ اس کا مطلب سمجھا دیتا ہوں کہ حالیہ برسوں میں ارتقائی ماہرین حیات اور تحفظ پسندوں نے 2 بنیادی وجوہات کی بنا پر جو ہے ٹروپیکل رین فورسٹ بارش کے جنگلات پر بڑھتی ہوئی توجہ مرکوز کی ہے۔ سب سے پہلے اگرچہ یہ رہائش گاہیں زمین کی زمینی سطح کا صرف 7% احاطہ کرتی ہے، جو یہ رہائش گاہ اس کا مطلب آپ خود سمجھیے گا 7% احاطہ کرتی ہے، لیکن ان میں پوری دنیا کے بایوٹا کی نصف سے زیادہ انواع موجود ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ جو دوسرے جنگلات اتنی تیزی سے تباہ ہو رہے ہیں کہ وہ زیادہ تر اگلی صدی کے اندر ختم ہو جائیں گے، اپنے ساتھ لاکھوں انواع کو معدومیت سے میں لے جائیں گے، یعنی اس سے محروم ہو جائیں گے۔ دیگر پرجاتیوں سے مالا مال حیاتیات خطرے میں ہیں، خاص طور پر جو ہے ٹروپیکل رین فورسٹ جو ہے، مرجان کی چٹانیں جو ہے وہ ارضیاتی طور پر جو قدیم جھیلیں ہیں اور ساحلی گیلی زمینیں جو ہیں وہ ہر ایک اپنے طور پر خصوصی توجہ کا مستحق ہے، لیکن اس وقت بارش کے جنگلات بڑے عالمی بحران کے مثال کے طور پر کام کرتے ہیں۔ تو بیسیکلی پہلے پیراگراف کا یہ مطلب تھا۔ اس کے بعد ڈسپائٹ دیئر ایکسٹراڈنری richness, tropical rainforests are among the most fragile of the all habitats، یعنی ان کی غیر معمولی دولت کے باوجود جو ٹروپیکل فورکاسٹ بارش کے جنگلات تمام رہائش گاہوں میں سب سے زیادہ نازک ہیں، وہ نام نہاد گیلے ریگستانوں پر اگتے ہیں۔ ایک بے مثال مٹی کی بنیاد جو شدید بارش سے دھوئی جاتی ہے، یعنی جنگل